अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। मेयर कराची वसीम अख्तर रिहा भी हो गए हैं और इस वक्त मेयर का ऑफिस में अपने काम भी शुरू कर चुके हैं। उन्हें क्या मसाइल हैं, क्या वो कराची में डिलीवर कर पाएंगे? स्टूडियो में आज उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। 4 माह बाद कराची के मुंतखब मेयर वसीम अख्तर जेल की सलाखों से जमानत पर निकल आए, इख्तियारात संभाल लिए। अब इन्हें परफॉर्म करना है, वक्त कम मुकाबला सख्त, क्योंकि मेयर कराची को ना सिर्फ इख्तियारात की जंग लड़नी है बल्कि इख्तियारात मिलें या ना मिलें काम करके दिखाना है। क्योंकि इस वक्त मेयर कराची वसीम अख्तर के हाथ में शहर ही का नहीं MQM का सियासी मुस्तकबिल भी है। MQM पाकिस्तान के सियासी मुस्तकबिल की चाबी अगर किसी शख्स के हाथ में है तो वो है वसीम अख्तर। क्योंकि 1.5 बरस बाद 2018 के आम इंतखाबात हैं और शहर में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के लिए माजी के मुकाबले में चैलेंजेस ज्यादा हैं। अब एक तरफ MQM लंदन है, दूसरी तरफ पाक से जमीन पार्टी है, तीसरी तरफ MQM हकीकी और फिर MQM पाकिस्तान जो कहती है कि हम अपना वोट बैंक इंटैक्ट रखेंगे। अब अगर वसीम अख्तर कारकर्दगी दिखाते हैं तो बिलाशुबा 18 माह बाद होने वाले इंतखाबात में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान को फायदा होगा। आज सिंध असेंबली के इजलास में शिरकत के बाद वसीम अख्तर ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि नेशनल एक्शन प्लान की नहीं, अब कराची को टारगेटेड डेवलपमेंट की ये प्रोग्राम की जरूरत है। टारगेटेड ऑपरेशन और उस सब की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर कराची में टारगेटेड डेवलपमेंट हो गई। बहरहाल मेयर कराची को ना सिर्फ 39 मुकदमात में अदालती कार्रवाइयों का सामना करना है, शहर के हालात को भी बदलना है। और इस वक्त मेयर कराची के सामने सबसे बड़ी रुकावट इंतहाई महदूद उनके पास सड़कों की सफाई, इसके अलावा कौमी दिनों में शहर सजाने, स्लॉटर हाउस, पब्लिक टॉयलेट की निगरानी के इख्तियारात होंगे। साथ ही मेयर कराची को तजावुजात के खात्मे और कुत्ता मार मुहिम चलाने का भी इख्तियार होगा। इन इख्तियारात के साथ साथ मेयर कराची क्या करेगा? कराची में बेहतरी, तरक्की, बहबूद के तमाम शोबे मेयर कराची के नहीं, सिंध हुकूमत के पास हैं। वो महज एक मेंबर के तौर पर राय दे सकते हैं या डिलीवर करेंगे। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट यानी शहर से कचरा उठाने का इख्तियार, ट्रांसपोर्ट और मैस ट्रांसपोर्ट सिस्टम यानी शहर में बड़ी ट्रांसपोर्ट का मंसूबा, तालीम, लोकल टैक्स और सेहत जैसे अहम शोबे सिंध हुकूमत के पास हैं। माजी में कराची वाटर बोर्ड का चेयरमैन मेयर कराची होता था, वजीर बल्दियात है। कराची बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी को तब्दील करके सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी कर दिया गया है, जो सिंध के वजीर बल्दियात के मातहत है। तबादला, तकर्रुरियां, तरक्कियां, इंतजामी और मालियाती इख्तियारात सिंध हुकूमत के पास हैं। ये सब बड़ा चैलेंज है जो वसीम अख्तर के सामने है, मगर वसीम अख्तर समेत मुत्तहिदा के रहनुमा ये दावा कर चुके हैं कि इख्तियारात मिले ना मिले काम करके दिखाएंगे। कम वसाइल में भी और कम इख्तियार में भी इंशाअल्लाह ताला अगर जज्बे सच्चे हो, लगन पक्की हो तो सहराओं को भी नखलिस्तान बनाया जा सकता है। बेशक हमारे पास इख्तियार नहीं है, बेशक हमारे पास फंड नहीं है, बेशक हमारे पास अभी वो काउंसिल भी बनी नहीं है, लेकिन हमें ये साबित करना है कि ये शहर सिर्फ और सिर्फ मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट तमाम कौमियतों के चाहने वालों का शहर है और हम बिला तफरीक इस शहर की खिदमत करेंगे। मुत्तहिदा ने यह साबित करना है, साबित वसीम अख्तर साहब के जरिए करना है जो हमारे साथ हैं। क्योंकि अहम बात यह है कि सिंध की हुक्मरान जमात पीपल्स पार्टी के सरबराह बिलावल भुट्टो की तरफ से भी मेयर कराची के लिए मस्बत पैगाम सामने आ चुका है। I didn't vote for the mayor of Karachi. I am also a citizen of Karachi. There are other citizens of Karachi, they didn't vote for it. But they'll wonder, why is our mayor in prison? Only after our local body elections have happened. Usse pehle, I mean, I want justice for 12th May. The largest, greatest number of victims in the 12th May tragedy was in the Pakistan People's Party. Magar aap agar is tarike se karte, the way that Nisar has done this, you're actually weakening the May 12th case. And on top of that, you're creating this very dangerous perception that you hinted to us. खुद कह रहे थे मैंने वोट नहीं दिया मेयर कराची के लिए, मगर उनके जो जेल में होने पर शदीद एतराज उठा रहे थे। वसीम अख्तर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। वसीम अख्तर साहब बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। प्रोग्राम शुरू करने से पहले जिन अवाम के लिए आपने खिदमत करनी है सुन लीजिए, उनकी क्या तवक्कात हैं आपसे? सिर्फ लोगों के लिए काम करें, कराची की आवाम के लिए काम करें, कराची को बनाने के लिए काम करें। फंड्स का इशू आएगा। मुस्तफा कमाल कौन था, इनके साथ का इशरतुल्लाबाद कौन था, इनके साथ के थे। तो इसी तरीके से जैसे अभी ये लोग अलग हो गए, अब तो बढ़ जाएंगे। जब एक चीज़ बढ़ जाएगी ना तो वो बेकार है, वो नहीं हो सकता, क्योंकि जो करने को जाओगे तो करने नहीं देंगे काम उसको। कुछ नहीं दिखा सकेंगे, क्या दिखाएंगे? वो अपनी जेबें भरते हैं सारे। ये मुल्क के लिए क्या कौन सोचता है? कोई नहीं सोचता है। गरीब आदमी के लिए कौन सोचता है? ये चीज़ तो सोचो ना। गरीब आदमी तो रोल रहा है अपने लिए, कोई उसके लिए ना पूछ है ना गीछ है। बोलते हैं पानी देंगे, बिजली देंगे, गैस देंगे। अगर काम कर दिया तो आवाम भी खुश होगा, हम भी खुश होगा। अगर नहीं किया, इस बार आया दोबारा नहीं आएगा। गवर्नमेंट ने सपोर्ट की है उनको, खास तौर पे CM ने की है, बिलावल भुट्टो ने कमेंट्स दिए उनके लिए।
तो मेरा ख्याल है कि अगर मुल्क की मफाद में देखा जाए तो उनको भी कोऑपरेट करना चाहिए, जब वो बाहर आके तो उनको फुल सपोर्ट करना चाहिए और उन्हें भी डिलीवर करके दिखाना चाहिए। क्या लगता है कुछ काम कर सकेंगे कराची में? लगता तो नहीं है सर। इनके आने से अल्हम्दुलिल्लाह के मामलात बेहतर होंगे, कारोबार के हवाले से ये तमाम कचरे के हवाले से, ये जितने भी है KMC DMC सब के हवाले से ये मामलात हल होंगे, उम्मीद है। आपने सुना अवाम की तवक्कात हैं वसीम अख्तर साहब के लिए। चैलेंज है, अवाम के जहन में बहुत सारे सवालात हैं, मुत्तहिदा की अपनी तकसीम भी, इसके अलावा कराची में वोट बैंक, फिर इख्तियारात, मगर तवक्का यही है कि इन्हें डिलीवर करना है। वसीम अख्तर साहब, कैसे डिलीवर करेंगे आप? अगला 2018 का इलेक्शन है, 18 माह का चैलेंज है और फिर जाहिर पूरा टेन्योर आपके पास है, क्या प्लान है, कैसे डिलीवर करेंगे? थैंक यू शाजिब, आपने मुझे मौका दिया अपने प्रोग्राम में। मेरा गला भी बहुत ख़राब हुआ है। बिल्कुल एक बहुत बड़ा चैलेंज है। जैसा कि अगर सियासी हवाले से देखूं तो आपने एक्सप्लेन किया उसको, जो हालात हैं कराची शहर में और सियासत के। उसके बाद फिर इख्तियारात, महदूद इख्तियारात हैं, आपने एक्सप्लेन किया, मैं उस डिटेल में नहीं जा रहा। जो KMC के पास 18 महकमे छोड़े हैं, वो ना तो कोई प्लानिंग का हिस्सा है उसमें, ना उसमें रेवेन्यू जनरेशन है। मास्टर प्लान सिंध गवर्नमेंट के पास है, वाटर बोर्ड सिंध गवर्नमेंट के पास है, वेस्ट मैनेजमेंट सिंध गवर्नमेंट के पास है, बिल्डिंग कंट्रोल सिंध गवर्नमेंट के पास है। ये एक्ट जो आया था 2013 का, उसमें सिंध गवर्नमेंट ने सब अपने पास रख लिया। जो वसाइल हैं, जैसा कि फारूक भाई ने भी कहा, मेरी भी वही नीयत है और यही कोशिश है कि जो हमारे पास मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट में टीम जो इलेक्ट होके आई हैं, बल्कि मेरा पहला स्टेप ये होगा कि मैं दूसरी सियासी जमातों को भी साथ लूँगा, जिसमें PTI, जमात इस्लामी और पीपल्स पार्टी के पास भी जाऊँगा, और नून के भी कुछ इलेक्टेड लोग हैं, उनको भी साथ लूँगा। हम मिलके उन डिस्ट्रिक्ट्स में काम कर सकते हैं, जितने भी वसाइल डिस्ट्रिक्ट में हैं। तो जो ह्यूमनली पॉसिबल होगा विद दैट टीम जो हमारे पास है, उसको हम बरूकार लाएंगे। मगर उसमें कर क्या, आपका जो पॉलिटिकल और इंतजामी चैलेंज है वो एक साथ है। इस दफा ऐसा नहीं है कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के बारे में जो कहा जाता था, करें ना करें वोट बैंक पक्का है। आपका अंदर जो अपनी तकसीम है उसमें भी आपने साबित करना है कि उर्दू बोलने वालों के इंटरेस्ट के लिए या वोटर के लिए या कराची के वोटर के लिए कह लीजिए, इस वक्त MQM पाकिस्तान ही एक वायबल ऑप्शन है। तो उसमें ये इख्तियारात ही की जंग लड़ते रहेंगे या कुछ कर पाएंगे? आपकी पार्टी से मंसूब है कि एक जमाने में जब आपको इख्तियार मिला तो ब्रिज बनाए, कराची में सफाई हुई, कराची में दरख्त लगे, तो उसके बाद ये कर सकेंगे सारे काम? देखिए, जहाँ तक सियासी पॉइंट है, मैं समझता हूँ बिल्कुल आपने सही कहा कि जो कराची के अवाम है वो MQM पाकिस्तान की तरफ ही देख रहे हैं, और इंशाल्लाह 2018 के इलेक्शन में आप देखोगे कि MQM पाकिस्तान ही आपको नजर आएगी। उसके लिए आप की हैं, आपके इल्म है कि आप की हैं, आप डिलीवर करेंगे तो होगा। बिल्कुल ऐसा है, हम पूरी कोशिश करेंगे। देखें, बाशऊर अवाम है, जानती है कराची की अवाम कि अगर इलेक्ट होने के बाद इलेक्शन करवाए गए, सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स पे करवाए गए, जब इलेक्शन करवा दिए गए तो इख्तियारात नहीं दिए गए, और फिर वो इख्तियारात अपने पास रखे हैं, खुद भी डिलीवर नहीं कर रहे। तो ये पॉइंट अवाम जानती है कराची का। हम पूरी कोशिश करेंगे, बल्कि मैं कन्फ्रंटेशन में नहीं जाना चाहूंगा, मैं इनसे सिंध गवर्नमेंट से बात करना चाहूंगा कि अगर कराची डेवलप करता है तो क्रेडिट CM को मिलता है। पूरे पाकिस्तान में क्रिटिसिज्म CM के साथ हो रहा है। पंजाब की लोग तारीफ कर रहे हैं, उस CM की तारीफ कर रहे हैं, आपकी तारीफ नहीं कर रहे एज फार एज डेवलपमेंट इज कंसर्न। सिंध की बात और कराची की स्पेशली, तो अगर कराची डेवलप करेगा, आप हमारी टीम को इस्तेमाल करें। हम इलेक्ट होके आए हैं, आप चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, CM साहब चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, उनके डोमेन में आता है ये लोकल गवर्नमेंट। कस्टोडियन वो अभी तक कोई पॉजिटिव जेस्चर आया है सिंध हुकूमत की तरफ से? आपके सामने है, बिलावल साहब ने ऐसी बात की। वो उस वक्त जब आप दायरे जेल में थे, मैं समझता हूँ कि वो भी चाहेंगे कराची डेवलप हो, और मेरी पूरी कोशिश होगी, मैं टाइम लूंगा। बिलावल ने चूज करना है कि वो कराची को डेवलप अपनी पार्टी के थ्रू कराना चाहते हैं, जो कि 8-8.5 साल में कोई ट्रैक रिकॉर्ड नहीं है, आपके थ्रू कराना चाहते हैं। शाहजेब पीपल्स पार्टी को भी पता है कराची का मैंडेट MQM पाकिस्तान के साथ है और रहेगा, माजी में भी यही था, ठीक है। वो मैंडेट कहीं और जा नहीं सकता, तो व्हाई नॉट वर्क फॉर कराची, कि हम काम क्यों ना कर लें। पूरे पाकिस्तान में जो क्रिटिसिज्म आ रहा है पीपल्स पार्टी को, वो खत्म हो सकता है, हम मिलकर काम कर रहे हैं। मगर सिंध हुकूमत के साथ साथ मुस्तफा कमाल साहब के दौर में जनरल मुशर्रफ साहब थे, इस्लामाबाद में वफाक की तरफ से जबरदस्त सपोर्ट थी, फंड्स मिला करते थे। वफाकी हुकूमत से क्या चाहते हैं आपके? क्या आपको? मैंने अपने मुख्तलिफ इंटरव्यूज में कहा है, रिक्वेस्ट की है PM साहब से, माजी में भी कराची पैकेज मिले हैं। फिर मैंने उनको ये भी कहा है कि
سی پیک میں کراچی کو دیا جائے کچھ. سی پیک کا جب قرضہ اتارا جائے گا تو کراچی کے ٹیکسز سے ہی اتارا جائے گا جو ٹیکسز کراچی سے جاتے ہیں. کیا دیں سی پیک سے, کیا بنے آپ؟ کچھ پلان کریں, ہم آپ کو ان کو ریکوائرمنٹ دیں گے, میں ان سے بھی ملوں گا جا کے. میری کوشش رہے گی کہ میں ڈار صاحب سے اپوائنٹمنٹ لوں آنے والے وقت میں, اور ان کو بتاؤں گا میں کراچی کی یہ ایشوز ہیں. اگر سندھ گورنمنٹ نہیں کوآپریٹ کر رہی, کم از کم آپ کوئی پیکیج تو دیں. مگر پروجیکٹ تو آپ کو کنسیو کرنا پڑے گا. ظاہر ہے پروجیکٹس تو ہیں ہمارے پاس, کوئی واٹر کا چاہتے ہیں, چائنیز کو بھی آپ کو پریزنٹ کرنا پڑے گا جا کے. وہ پروجیکٹس تو ہیں ہمارے پاس ریلیٹڈ ٹو واٹر بورڈ. ہمارے پاس وہ پیکیج ہیں کہ 4 کو جلدی سے کمپلیٹ کریں. اس کے بعد ماس ٹرانزٹ ہے, بہت ساری چیزیں ہیں ہمارے پاس جو ہم چاہیں گے. ڈی سیلنیشن پلانٹس ہیں, وہ لگ سکتے ہیں ہمارے یہاں, بہت ساری چیزیں. جو اس وقت وزیر بلدیات ہیں ان کے ساتھ آپ کی کیمسٹری پچھلے دنوں کوئی خاص اچھی نظر نہیں آئی تھی, وہ کہتے کام کرنے سے روک رہے ہیں, اور یہ ان کے ساتھ کیمسٹری کیسے ڈیولپ کریں گے؟ بہت سارے اختیارات تو وہ لے گئے. دیکھیں, میں پوری کوشش کروں گا کہ سی ایم صاحب سے میٹنگ کرنے کے بعد لوکل گورنمنٹ کے منسٹر سے بھی بات چیت کروں انہی حوالے سے کہ ہم اگر مل کے کراچی کی خدمت کر سکیں. مختلف پروجیکٹس ہیں ان پہ ہم کام کر سکیں تو یہ آپ کے ہیٹ میں ایک اور فیدر آئے گا. آپ ہمیں استعمال کر لیں, جیسے کہ میں نے کہا لوکل گورنمنٹ کو استعمال کریں, یہ آپ ہی کی گورنمنٹ ہے. تو دیکھتے ہیں اگر وہ سمجھتے ہیں کہ یہ بہتر آپشن ہے. ہم نے کچھ سوالات وزیر بلدیات کے سامنے رکھے کراچی کی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے اور نئے میئر کے ساتھ تعاون کے حوالے سے. اگر یہ لوگ یہ کام کر رہے ہوتے 8 سالوں میں تو میں نہیں بولتا, یہ بھی تو نہیں ڈیلیور کر رہا. ہم نے ان کے سامنے کچھ سوالات رکھے ہیں, آپ دیکھ لیجئے کہ کس حد تک کوئی کیمسٹری بلڈ ہو جائے یا پھر کوآرڈینیشن ہو جائے, کوآپریشن ہو جائے آپ دونوں کے درمیان, کیونکہ کراچی کے لیے بڑا لازمی ہے جو کراچی کا حال ہے. وہ ذرا سنیں. شورا صاحب بہت شکریہ. سب سے پہلے یہ بتائیے کہ سارے اختیارات تو لے لیے ہیں آپ نے, ایک میئر آیا ہے کراچی میں کام کرنا چاہتا ہے, ڈیلیور کرنے کی بات کر رہا ہے, کراچی کا حال سب نے دیکھا ہے, کیا کوئی اختیارات دیں گے, فنڈز دیں گے, پیسے دے گی سندھ حکومت تاکہ یہ ڈیلیور کر سکیں, کراچی کے لوگوں کے کچھ مسائل کم ہو, کراچی کے حالات بہتر ہو سکیں؟ دیکھیں 2013 کا ایکٹ بڑا کلیئر ایکٹ ہے, اس کے اگر شیڈول 2 کے پارٹ 1 میں میئر صاحب جائیں گے تو ان کو بہت بڑا ڈپارٹمنٹ کے KMC ملا ہے, جس میں ہاسپٹلز سے لے کے, اور ہاسپٹلز بھی عباسی شہید جیسی ہاسپٹل, بڑی بڑی وہ ہاسپٹلز, پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ, ایبی ٹاورز ہمارے میئر کے پاس ہوں گے, اور ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹس میئر صاحب کے پاس ہوں گے. میئر صاحب کو ماہانہ اس وقت سندھ گورنمنٹ کے طرف سے OZT شیئر اور پلس وہ گرانٹ مل رہی ہے جن سے وہ ڈیولپمنٹ کر سکتی ہیں. ہاں لیکن ایشو یہ ہے کہ میئر صاحب کو کچھ اسٹرکٹ ڈیسیشنز بھی اٹھانا پڑیں گے. جو ماضی میں ان کی پارٹی کی گورنمنٹ نے بے تحاشا ملازم بھر دیے تھے KMC میں, جو گوشت ملازمین ان سے جان چھڑانی پڑے گی. اگر شہر کی بھلائی کے لیے کام کرنا ہے کچھ اسٹرکٹ ڈیسیشن بھی اٹھانے پڑیں گے جس ڈیسیشن سے شہر کی بھلائی ہوگی. دیکھیں شورا صاحب, جہاں پر بھی گھوسٹ امپلائیز ہیں یا اوور اسٹافنگ ہے وہ نکلنے چاہیے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, مگر کیا پیپلز پارٹی پھر موقع دے گی یہ الزام لگانے کا کہ ایک ہی پارٹی اور اس کے سپورٹرز کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے؟ PIA میں اوور اسٹافنگ ہے, گھوسٹ امپلائیز آپ کے دور میں رکھے گئے ہیں, وہاں اگر فیڈرل حکومت پرائیویٹائز کرنے کی بات کرے تو آپ لوگ آ کے مزدوروں کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں. سندھ میں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہو, ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہو, جگہ جگہ اوور اسٹافنگ ہے, جگہ جگہ گھوسٹ امپلائیز ہیں, وہاں پر آپ لوگ کچھ کرتے نہیں, جو اپنے بھرتی کیے ہوئے ہیں انہیں نکالتے نہیں. تو کیا ایک ہی پارٹی کے اوپر آپ نے ٹارگٹ کرنا ہے یا یونیفارم یہ معاملہ کرنا ہے تاکہ ہر جگہ سے گھوسٹ امپلائیز نکلیں؟ اور دوسرا سب سے اہم بات یہ ہے کہ آپ نے جو اختیارات لے لیے ہیں وہ کچھ واپس دیں گے یا نہیں تاکہ یہ ڈیلیور کر سکیں؟ دیکھیں میئر صاحب ڈیولپمنٹ کے لیے پروجیکٹ ایگزیکیوٹ کر سکتے ہیں, اگر ان کے بجٹ سے باہر ہو رہا ہے تو سندھ گورنمنٹ سے مدد مانگ سکتے ہیں, مدد کر سکتے ہیں. سالج ویسٹ مینجمنٹ بورڈ میں ہمارے میئر صاحب ممبر ہیں, واٹر بورڈ میں ہمارے میئر صاحب ممبر ہوں گے, تو میئر صاحب سے کوششنز ہوگی ہر جگہ پہ ہر مرحلے میں. ایسا وہ ٹھیک ہے, مگر ایکسکلوزیو کچھ ڈیسیشن میکنگ اتھارٹی دیں گے, کراچی کے ہیں, کراچی کو جانتے ہیں, کراچی میں کام کرنا چاہتے ہیں کہ جی آپ ڈیسیشن لیں, آپ ایگزیکیوٹ کریں, یا ڈیسیشن میکنگ بھی ان کے پاس نہ ہو, پھر فنڈنگ کے لیے وہ آپ کو دیکھیں, تو کچھ ایکسکلوزیو اختیارات تو دیں, کیونکہ 8 سال کی مثال تو ہمارے سامنے ہے نا آپ کے دور کے 8 ساڑھے 8 سال کی, کہ نہ ڈیسیشن لیے گئے نہ ڈیلیور کیا گیا. تو ایک شخص کو ڈیسیشن لینے کی اور ڈیلیور کرنے کی اور پھر فائنینشل سپورٹ کی گارنٹی تو دیجئے.
सिंध गवर्नमेंट ने K4 का प्रोजेक्ट लॉन्च किया है। सिंध गवर्नमेंट ने सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड को ग्राउंड पे लेके आई है। सिंध गवर्नमेंट ट्रीटमेंट के लिए S3 का प्रोजेक्ट लेके आई है। तो ये प्रोजेक्ट सारे वो प्रोजेक्ट हैं जो 2013 में सिंध गवर्नमेंट लेके आई और ग्राउंड पे वो प्रोजेक्ट आ गए हैं। तो इतने बड़े शहर के लिए इतने बड़े प्रोजेक्ट्स की जरूरत थी। देखिए 2011 तक मेयर साहब के पास ये इदारे थे, 2010 तो उन्होंने कोई प्रोजेक्ट नहीं लेके आए। हाँ, जरूर इस तरह हुआ कि वाटर बोर्ड में 10,000 लोग रख दिए गए बगैर फॉर्मेलिटीज के। KMC और DMCs में मुलाजमीन की तादाद 15,000 थी, उसको 60,000 कर दिया गया। देखिए ये ऐसे इक़्तिदाम थे जिनसे ये इदारे बैठ गए हैं, उनको उठा के खड़ा करने की जरूरत है। उसमें मेयर साहब की हम करेंगे, लेकिन उनको सख्त लेना पड़ेंगे शहर की भलाई के लिए। सख्त डिसीजन आपको लेना पड़ेंगे, आपके साथ कोऑपरेट करेंगे। कुछ बोर्ड्स हैं उसके मेंबर में आपको बनाया हुआ है, K4 वगैरह शुरू हो गया है, ये जवाब। देखिए मुझे पता था कि ज़ाहिर है लोकल गवर्नमेंट 2013 के एक्ट की बात होगी, जिसमें डेवलपमेंट प्लानिंग की जो बात की गई है। मैं यहाँ ये क्लियर करता चलूँ कि जो प्लानिंग का मामला है उसमें सिर्फ सुपरविजन रखा है हमारे लिए। KMC या मेयर जो है वो सुपरवाइज कर सकता है, सिर्फ टेंडरिंग फंडिंग वो सब सिंध गवर्नमेंट के ही पास है। उसके बाद अगर आप सॉलिड वेस्ट को देखें तो अभी इन्होंने कारकर्दगी अभी आपके सामने 2 डिस्ट्रिक्ट को इन्होंने आउटसोर्स किया है, एक $1 मिलियन एंड 1.4 मिलियन US का। अब ये इनको मेरे ख्याल में ये बहुत बड़ी गलती की है इन्होंने। ये इसको सस्टेन नहीं कर सकते, इसको कंटिन्यू नहीं कर सकते, क्योंकि उसमें गारंटीज की बात आएंगी। सिंध गवर्नमेंट की गारंटीज चाहिए होंगी, ये कंटिन्यू नहीं हो सकेगा। बहुत सारी ऐसे फ्लॉज हैं जो ये कर रहे हैं। अब इनसे मीटिंग्स होंगी तो मैं उनको भी पॉइंट आउट करूंगा कि ये आप कंटिन्यू कैसे करेंगे। वक्ती तौर पे अगर सिर्फ मीडिया पर्पस के लिए अगर आप सवाल का जवाब देना चाह रहे हैं तो K4 का हाल आपके सामने ही है कि कितना तेजी से K4 आगे जा रहा है। अभी भी नहीं जा रहा, बहुत तेजी से आगे। ऐसा हो गया, वफाक कह रहा है कि हम कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, सिंध कह रहा है हम भी आगे लेके जा रहे हैं। ग्राउंड पे अगर कुछ नजर आ रहा हो तो अपनी टीम को किस दिन मेरे साथ भेजें तो मैं आपकी टीम को भी दिखा दूंगा ग्राउंड पे क्या हो रहा है। डेफिनेटली भेजेंगे। कराची के शहरियों का पानी बहुत बड़ा मसला है, कोई प्लान है आपके और इन इख्तियारात के साथ कर सकते हैं कुछ? मैं तो नहीं समझता, मगर ये है कि हम जितना भी कन्विंस करने की कोशिश करेंगे सिंध गवर्नमेंट के जिम्मेदारों को, CM साहब को, इनके सियासी लीडरान को, कि इस तरह से काम नहीं होगा। अगर तो ये, जैसे फिर मैं कहूंगा, अगर तो ये 8 सालों में कर रहे होते तो जाहिर है मैं ये बात भी नहीं करता। और हमें अगर नजर आ रहा होता कि इनकी ऐसी प्लानिंग है कि ये कराची को डेवलप करेंगे, वो भी नजर नहीं आ रहा, तो इनसे जाहिर एक लास्ट ऑप्शन जो होगा वो नए चीफ मिनिस्टर हैं जिनके जाहिर अंदाज में एक तब्दीली नजर आती है, जो एक प्रोफेशनल अप्रोच जिनकी नजर आती है, उनसे मिलेंगे या बिलावल से मिलेंगे, किससे, या मीडिया के जरिए और अदालत के जरिए और सड़कों पर आकर अपनी जंग लड़ेंगे? नहीं, मैं पूरी कोशिश करूंगा CM साहब से भी। CM साहब भी एक्सपीरियंस आदमी है और थोड़ा सा डायनेमिक भी है और जॉब की भी है उन्होंने, बाहर के पढ़े हुए हैं, तो मैं बाहर का एक्सपोजर है तो वो भी चाहेंगे कि कराची डेवलप हो। तो ये सारी चीज़ें सामने रखेंगे। अगर बिलावल साहब से भी मुलाकात करनी पड़ी तो बिल्कुल ज़रूर करेंगे। और मैं समझता हूं कि बिलावल साहब भी चाहेंगे कि कराची जो है वो डेवलप हो। इवन अगर हम मिल के कराची की डेवलपमेंट में हम कुछ काम कर सकते हैं तो बिल्कुल करना चाहिए। सियासत से बालातर होके कराची को हम डेवलप कर सकते हैं। एक ऐसी रिलेशनशिप बना के कोई फॉर्मूला सामने रख के, अगर आप एक्ट में अमेंडमेंट नहीं करना चाह रहे तो हम मिल के जो शोर इश्यूज हैं उनको हम हैंडल कर लें, उनको एड्रेस कर लें। बहुत शुक्रिया। वसीम अख्तर साहब हमारे साथ मौजूद थे। आपने सुनी मरकजी हुकूमत से, बिलावल भुट्टो जरदारी से, चीफ मिनिस्टर से, तीनों से दरख्वास्त कर रहे हैं कि इस शहर के हालात बेहतर करने के लिए ताउन कीजिए। लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से, लेजिस्लेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, फंडिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से, सबके हिसाब से ताउन कीजिए ताकि शहर के हालात बेहतर किए जा सके। जाहिर शहर का हाल सबने ही देखा है, आवाम चाहते हैं कि शहर के हाल बेहतर हो। प्रोग्राम में एक ब्रेक, उसके बाद जिक्र होगा हामिद खान केस छोड़ गए हैं। ये कहकर छोड़ गए कि मीडिया पर प्रोपेगेंडा होता है, ऑब्जर्वेशंस को खबर बना दिया जाता है। खबरें आ रही हैं कि बाबर एवान अगले वकील हो सकते हैं। बाबर एवान हमारे साथ मौजूद होंगे, उनसे पूछेंगे क्या वो ये केस यहां से जीत सकते हैं। उन्हें लगता है एविडेंस बहुत ज्यादा अच्छी है, उनसे सामने सारा मामला रखेंगे। एक ब्रेक के बाद बाबर एवान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बाबर एवान साहब बहुत शुक्रिया में ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले जाहिर खबरें बहुत सारी आ रही हैं
کیا پاکستان تحریک انصاف نے اس کیس کے لیے ابھی تک آپ سے رابطہ کیا ہے؟ میرے خیال میں وہ ان کی کوئی اپنی ڈومیسٹک کی کوئی کنسلٹیشن ہے، اس حوالے سے میری کسی سے بات نہیں ہوئی. آپ کی بات نہیں ہوئی، اور اگر آپ سے رابطہ کیا جاتا ہے تو آپ خوشی خوشی یہ کیس لینے کو تیار ہیں آپ کے خیال میں؟ رابطہ تو ویسے آج لندن جانے سے پہلے بھی صبح عمران خان صاحب کی کال تھی، میں اس وقت کورٹ میں تھا، باہر نکل کے پھر بات میں میری ہوئی. وہ جس شادی میں وہ گئے ہیں وہاں میرے بھی بڑے دوست ہیں، نبیل چودھری صاحب اور انیل چودھری صاحب، میں نے بھی جانا تھا لیکن میں نہیں جا سکا. جہاں تک کیس کا تعلق ہے، جو ان کی کنسلٹیٹیو پروسیس ہے، میں اس میں شریک رہا ہوں شروع سے ابھی تک. ساتھ ہی بابر احمد صاحب دو رائے ہیں اور سینئر وکلا کی ہیں. ایک یہ کہ جی لائر جو ہوتا ہے وکیل، وہ وہی کیس پریزنٹ کر سکتا ہے جو کلائنٹ اس کا دے، اس کو زیادہ خوبصورتی سے پیش کر سکتا ہے، ایویڈنس کلائنٹ نے دینی ہوتی ہے. اور دوسری رائے یہ ہے کہ لائر جو ہیں اس وقت قانون وہ کیس نہیں اچھا ریپرزینٹ کر رہا ہے. آپ کی اپنی رائے کیا ہے بطور قانون دان اور ایک بہت سینئر لائر؟ اس وقت مسئلہ کیا ہے اس کیس میں؟ اس کیس کو تھوڑا سا پرے رکھ کے پہلے میں آبجیکٹیولی، آپ نے بہت اچھا سوال کیا ہے قانون اور انصاف کے ایوانوں کے حوالے سے، تو اس پہ میں، آپ اجازت دیں، اہل زبان ہے تو میں ایک شعر میں تبصرہ کر دیتا ہوں، بات ساری واضح ہو جائے گی. تو شعر یہ ہے کہ بس فقط کہنے کا انداز بدل دیتا ہے، ورنہ دنیا میں کوئی بات نئی بات نہیں. پریزنٹیشن وکالت میں اور ایڈوکیسی میں سب سے امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے، اس میں تو کوئی شک و شبہ نہیں ہے. دوسرا یہ ہے کہ یہ جتنا بھی پرسیپشن بنا ہے یہ اس وجہ سے ہے کہ ابھی صحیح طور پہ کیس شروع نہیں ہوا. جو شروعات ہیں یا جن کو آپ کہہ سکتے ہیں کچھ تھوڑی بہت پلیزنٹریز بھی کورٹ کے ڈیکورم کے مطابق ہوتی ہے اور اس کے بعد پریلیمنریز ہوتی ہیں، یہ ان کی سٹیج کے اوپر ابھی یہ مقدمہ تھا، اس لیے کوئی تاثر حتمی طور پہ قائم نہ کیا جائے. جب اگلی تاریخ ہوگی تو آپ کو میری بات پہ یقین آ جائے گا کہ مقدمہ جب کھل رہا ہے تو وہ پرسیپشن سارے ختم ہو جائیں گے جو اس وقت میڈیا ٹاکس کے ذریعے سے ہم لوگ قائم کر رہے ہیں. تو بطور قانون دان جو کہ اس کنسلٹیشن کا بھی حصہ ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ آپ خود یہ کیس یہاں سے جیت سکتے ہیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کیس عمران کا نہیں پاکستان کا ہے، اور میں ساتھ یہ بھی سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے پاس ایک مومنٹ آف ٹروتھ آیا ہے جس کو سیز کر لینا چاہیے، جس کو قابو کر لینا چاہیے. وہ یہ ہے کہ ہم ٹرانسپیرنسی اور اکاؤنٹیبلٹی دونوں ان کا نظام لانے کے قابل ہیں. اس کے لیے ایک لینڈ مارک موقع ہے، اور اس کیس کو لازمی طور پہ جیتنا ہارنا یہ دعویٰ وکیل نہیں کر سکتا، نہ اس کا پروفیشن اس کو اجازت دیتا ہے. لیکن یہ مقدمہ ایک انتہائی اہم اور اتنا ہی ثابت شدہ مقدمہ ہے 3 حوالوں سے. پہلا حوالہ جو ایڈمیشنز ہیں وہ کنفیشنز بن گئے ہیں 5-6 لوگوں کے. دوسرا حوالہ جو خط آیا ہے اس نے سب پچھلے موقف جھٹلا دیے ہیں. اور اس کا تیسرا حوالہ یہ ہے کہ کچھ کاغذات ایسے ہیں جو دوسری سائٹ سے پیش ہوئے ہیں، یعنی گورنمنٹ کی سائٹ سے نواز شریف صاحب کے وکلاء نے جو پیش کیے ہیں، جو انتہائی اہم ہیں ڈٹرمنیشن آف ایشو کے لیے، اور وہ اس کیس کے فیصلے کے اوپر ان کے خلاف زیادہ پڑے جائیں گے، ان کے حق میں نہیں جا سکتے. بابر صاحب ایک ایسے سینیریو میں جس میں ظاہر ہے ایک سٹوری بتائی گئی ہے میاں نواز شریف صاحب کے خاندان کی طرف سے، اب اگر وہ سٹوری جھوٹی ہے یا سچ، اور اگر اب ظاہر ہے عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ وہ سچ نہیں ہے، تو اس کا ثبوت دینے کے لیے کہ نہیں یہ منی لانڈرنگ تھی، یہ سٹوری غلط ہے اور اس سٹوری میں یہ جھول ہے منی لانڈرنگ کی، اور یہ پیسہ اس طریقے سے گیا، فلیٹس کسی اور تاریخ پر لیے، اور مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ ٹرسٹی نہیں ہیں، بینیفیشل اونر ہی ہیں، کیونکہ حامد خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ جتنے ثبوت تھے وہ دے چکے، اس کے علاوہ ان کے پاس نہیں ہے. تو آپ ثبوت آپ کو چاہیے، یا آپ جو برڈن ہے پروف کا وہ ابھی بھی شریف خاندان پر ڈال سکتے ہیں عدالت میں کہ جی انہی سے ثبوت مانگے، یا آپ کو ثبوت چاہیے اگر آپ یہ کیس لیتے ہیں؟ دیکھیں، پہلی بات یہ ہے کہ کیس کسی کے پاس بھی ہو، اس سے ہٹ کے میں بات کر دیتا ہوں تاکہ میں انڈیپینڈنٹلی کھل کے بات آپ کے سوال کے جواب میں کہہ سکوں آپ کے جیو کے دیکھنے اور سننے والوں کے لیے. پہلا یہ سوال ہے کہ کیا اس پراپرٹی کے حوالے سے کسی نے کوئی انکار، ڈینائل، استنکار کیا ہے؟ اس کا جواب ہے جی نہیں. سارے مانتے ہیں پراپرٹی ہماری ہے. تو پھر 2 سوال اگلے باقی رہ جاتے ہیں. یہ سرکمسٹانشل ایویڈنس کا سوال ہے نا جی. پہلا سوال یہ رہ جاتا ہے کہ اس کا سورس آف انکم بتائیے. جو ڈینائلز ہیں پہلے وہ اس طرح سے ہیں کہ مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں بیرون ملک کیا پاکستان میں بھی میری کوئی پراپرٹی نہیں ہے، میں تو اپنے والد صاحب کے پاس رہ رہی ہوں. اسی کو تو ڈیپینڈنٹ کہتے ہیں انگریزی میں، کہ ان کے اوپر ان کا سارا انحصار ہے رہنے کا، بسنے کا اور زندگی گزارنے کا.
دوسرے ان کی والدہ صاحبہ کا یہ آپ کے پاس بھی ساٹ ہے, ساری جگہ پہ یہ موجود ہے سارا کچھ. وہ کہتی ہیں کہ بچوں کی تعلیم و تربیت کے وجہ سے ہم نے یہ لیا ہے. ایک بیٹا یہ کہتا ہے کہ کرایہ پاکستان سے آتا ہے, یہ تو ہماری پراپرٹی نہیں ہے. دوسرا کہتا ہے الحمدللہ یہ اس خادم کا ہے سارا کچھ. اور اب اس میں جو سب سے بڑا سپینر آیا ہے وہ شہباز شریف صاحب کی بیگم صاحبہ, جو انتہائی پڑھی لکھی سمجھدار اور زبانہ ساز خاتون ہے. تمینہ درانی صاحبہ نے 3 ٹویٹ کر کے کہا ہے کہ ابا جی کے پیسے ہی نہیں ہیں. اور پھر آخری جو موقف آیا وہ شہزادہ معظم, جن کو LNG شہزادہ بھی کہا جا رہا ہے, ان کا موقف ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ سارے پیسے قطر سے آئے ہیں. اور قطر کے بارے میں کسی ظالم نے سوشل میڈیا پہ بڑا زوردار, وزیر اعظم صاحب نے جتنی زوردار تقریر کی تھی, ان کا پارلیمنٹ سے خطاب, اور یہ جو دوسرا ہے ملا کے ایک لائٹر نوٹ پہ کسی نے کہا کہ اٹھ باندھ کمر کیا ڈرتا ہے, پھر دیکھ قطر کیا کرتا ہے. تو یہ تو بالکل علیحدہ سے ساری سٹوری تبدیل ہو گئی ہے. پوری سٹوری میں اب ایک ایشو ہے. جیسے فار ایگزامپل جو 2 بیٹے ہیں, ایک بیٹا 99 میں کہہ رہا ہے, اور جب وہ رینٹ کا, اور دوسرا بیٹا کہہ رہا ہے کہ 2006 میں الحمدللہ یہ ہمارے ہیں. درانی صاحبہ وراثت کے بٹوارے کی بات کر رہی ہیں, وہ شریف خاندان میں کس طرح وراثت بٹی. وہ اب اگر حسین نواز کہہ رہے ہیں میری پراپرٹی ہے, مریم ٹرسٹی ہے, مریم کہہ رہی ہے میں ٹرسٹی ہوں, حسین نواز کی پراپرٹی ہے. جو قطر کے شہزادے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے ان کو 2006 میں دی, شریف خاندان بھی کہہ رہا ہے ہم نے ان سے 2006 میں لی. تو جو دینے والے اور لینے والے وہ اگر جگہ جگہ کنفرم کر رہے ہیں اور اس کو ڈسپیوٹ نہیں کر رہے, تو آپ کیسے ثابت کریں گے کہ یہ ڈسپیوٹڈ معاملہ ہے عدالت کے ایک ایڈمیسیبل ایویڈنس کے طور پر؟ آپ خود کیسے ثابت کریں گے عدالت کو اگر آپ بطور وکیل آپ نے کرنا ہے؟ پہلا دیکھیں, میں کہتا ہوں کوئی بھی وکیل ہے, پہلی بات یہ ہے کہ عمران کون ہے, آپ پہلے یہ تعین کر لیں. عمران فریادی ہے, پٹیشنر جو ہے. یہ جو پٹیشن ہے نا, اور ریٹ پٹیشن ہے, اس کو کوئین کی ریٹ کہتے ہیں, انگلینڈ سے شروع ہوئی ہے, اس لیے عمران ہے فریادی. عمران ہے انفارمنٹ. اسی طرح سراج الحق صاحب ہیں مستغیث, کمپلیننٹ, انفارمنٹ. طارق اسد صاحب ہیں, ان کی بھی یہی کیفیت ہے. ایک بات. دوسرا یہ, جب ڈینائل نہیں ہے کہ پراپرٹی ہماری ہے, تو 2 چیزیں انہوں نے ثابت کرنی تھی. اب بات ساری آ گئی ہے اس خط کے اوپر, جس کا آپ نے بھی بہت ایپٹلی اور ایبلی حوالہ دیا ہے. یہ خط یہ کہتا ہے کہ یہ سارے پیسے یہاں سے گئے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ شہباز شریف صاحب جو کہتے تھے ہمیشہ کہ مجھے کوئی ایک دھیلے کی کرپشن ثابت کر دے, وہ بھی پھنس گئے. وہ یہاں سے کیسے گئے؟ وہ خط کہتے ہیں 12 ملین جو ہیں, اور اس 12 ملین کو شریف خاندان کہتا ہے دبئی سے گئے ہیں. یہ یہاں سے گئے والا پورشن ہی میں آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں, کیسے ثابت کریں گے منی لانڈرنگ کا؟ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ دبئی سے گئے. میں اس پہ آتا ہوں, میں ایڈمیٹڈ چیزوں پہ پہلے بات کر لوں نا جی. ایڈمیٹڈ چیز یہ ہے کہ ان کا موقف یہ ہے کہ ابا جی کا وہاں پہ مال تھا جو تیمینہ درانی صاحبہ نے جھٹلا دیا, اور جو قطر کا شہزادہ ہے وہ بھی یہ کہتا ہے کہ یہاں پیسے تھے. اچھا, اب قطر کے شہزادے کو تھوڑا سا انالیسس کر لیں, باقی ان کے معاملات پاکستان کے ساتھ یا جو دنیا میں ان کو سزائیں ہوئی ان کو چھوڑ دیتے ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ پیسے گئے, کچھ جانے کا طریقہ بھی تو ہوگا نا جی. دبئی سے گئے, وہ بھی ان کو بتانا پڑے گا جب سوال ہوگا. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ عدالت میں اس وقت یہ ہو سکتا ہے کہ عدالت جج صاحبان ان کے وکلا سے کہیں, شریف خاندان سے کہیں کہ جی ٹھیک ہے, ثبوت دیجئے کہ کس طریقے سے دبئی سے سعودی عرب یا لنڈن گئے, لنڈن میں کیا ٹرانزیکشن ہوئی, کتنے میں سیٹلمنٹ ہوئی, کیونکہ ابھی تک تو وہ معاملہ آیا ہی نہیں ہے. بجائے اس کے کہ یہ ثبوت آپ سے مانگے جائیں, آپ یہ مجبور کر سکتے ہیں شریف خاندان کو, اور اس طرح کیس پریزنٹ کر سکتے ہیں یا کوئی بھی وکیل کہ جج ان کے اوپر برڈن آف پروف ڈالے کہ جی اس خط کے سپورٹنگ ڈاکیومنٹ دیں ہمیں. 2 وجہ سے ان کے اوپر برڈن آف پروف گیا ہے. ایک وجہ ان کا ایڈمیشن ہے, وہ کہتے ہیں پراپرٹی ہماری ہے, انہوں نے بتانا ہے پیسے کہاں سے گئے تھے, اوریجن کیا ہے, سورس آف انکم کا, اور دوسرا بتانا ہے ٹریل کیا ہے, ٹرانسفر آف منی کا. لیکن اس کا دوسرا جو وجہ ہے وہ نیب آرڈیننس ہے, اور نیب آرڈیننس کے ذریعے سے جو 95 ہے وہ یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی پبلک آفس ہولڈر اس کے پاس اوسٹینسیبل مینز کے علاوہ کوئی چیز ظاہر ہو جاتی ہے تو وہ بتائے گا, اپنا بھی بتائے گا, اور مریم نواز صاحبہ کا جو ڈیپینڈنسی ہے اس کے حوالے سے بھی وہ جواب دینے کے پابند ہے کہ وہ کس طرح سے وہاں پہ ان کی جو بھی حیثیت وہ قانونی بتا رہے ہیں ایک خط کے ذریعے سے, وہ کس طرح سے قائم ہو گئی, اور باقی یہ پراپرٹیز کہاں سے آئیں. اس لیے برڈن آف پروف انیشل پروسیکیوشن پہ ہوتا ہے ہر مقدمے میں, لیکن نیب کے اندر لکھا ہوا ہے جہاں پہ جب اگر میں یہ کہوں کہ یہ فلانا ہوٹل میرا ہے تو پھر مجھے ثابت کرنا پڑے گا کہ یہ ہوٹل میرا کیسے ہے. آپ نے کہا نا کہ عام طور پر جو پٹیشنر ہوتا ہے اس کے اوپر ہوتا ہے. لائک فار ایگزامپل 2 پارٹیز کہہ رہی ہیں کہ ہمارے درمیان ٹرانزیکشن ہوئی, بیچنے والا کہہ رہا ہے میں نے بیچا, لینے والا کہہ رہا ہے میں نے لیا, اور وہ بتا رہا ہے کہ سورس کیا تھی. اور جب آپ عدالت جائیں اور کہیں کہ نہیں یہ دونوں جھوٹ بول رہے ہیں اور منی لانڈرنگ ہوئی, تو عدالت ان دونوں سے کہے گی کہ آپ ثبوت دیں. بے شک آپ دونوں کنفرم کر رہے ہیں اپنی پوری کی پوری ٹرانزیکشن اور آپ کے دادا تک, مگر ثبوت آپ ہی دیں. عدالت پٹیشنر سے کہے گی کہ بھائی آپ کوشچن کر رہے ہیں تو آپ ثبوت دیں گے منی لانڈرنگ ہوئی. دیکھیے, پہلی بات یہ ہے کہ جو کمپلیننٹ ہے وہ انویسٹیگیٹر نہیں ہوتا. اس کو پہلے یہ نہیں کہا جا سکتا جا چور کا کھرا ڈھونڈ, پھر چور گرفتار کر,
फिर उससे पुलिस मुकाबला कर, अगर तू बच गया तो उसके बाद उसको कड़ी लगा, वापस ला के थाने में पेश कर, उसके बाद उसकी प्रोसिक्यूशन होगी। ये जो जिम्मेदार इदारे हैं 5 हैं पाकिस्तान में, उनमें से 3 ने लिख के सुप्रीम कोर्ट को दे दिया कि हमने अभी तक कुछ नहीं किया, और सुप्रीम कोर्ट की ऑब्जर्वेशन ये थी कि आप कुछ करने का इरादा नहीं रखते। अब आपके सवाल के दूसरी हिस्से की तरफ इसमें कंप्लेनेंट बार बार कह रहा है कि मेरे पास सबूत हैं अदालत में देने के लिए, और अब कंप्लेनेंट का वो वकील जो छोड़ गया वो कह रहा है कि इतने ही सबूत थे जितने मैंने दिए हैं। इस केस में कंप्लेनेंट बार बार कह रहा था सारे सबूत मेरे पास अदालत को दूंगा। मैं अदालत की अंदर की अभी बात जान के मैं उसका पूरी उसकी बात नहीं कर रहा, अंदर की बात अंदर आप देख लेंगे जब अगली डेट आएगी। लेकिन मैं आपको जो बताना चाहता हूं, ये जो सारी जितनी भी गुफ्तगू हुई है ना, उस गुफ्तगू में से डिडक्शन आप निकाल लेते हैं जो मेरी और आपकी इस इशू के ऊपर अभी हुई है, पिछले सवाल से लेके अभी तक। उस सारी डिडक्शन ये है कि एक आदमी कहता है कि जी पैसे मेरे हैं, जायदाद भी मेरी है, यानी जो माल मसरूका जिसको एक फरीक कह रहा है वो कहता है मेरी जायज कमाई है, तो उसने साबित करना है ना, जो कह रहा है मेरी जायज कमाई है। माल मसरूका वाला अगर ये कहता है कि मैंने डकैती नहीं की, मुझे शहजादा मुअज्जम ने दिए थे, तो उसने साबित करना है कब दिए थे, किस तरह दिए थे, और बैनुल अक़वामी कवानीन के मुताबिक इसको कॉन्फ्लिक्ट ऑफ लॉ का एरिया कहते हैं। काफी सारा मैंने बीबी के मुकदमात के दौरान इसको स्टडी किया, अभी भी पढ़ता रहता हूं, तो उसमें इनको ही साबित करना है, कोई दूसरा तरीका इसमें नहीं आ सकता कि जब वो ये कह दें एक दफा। एक कानून है पाकिस्तान में, मैं बता देता हूं, वो इस्लामी और शरी कानून है। वैसे वो डीएफ मुल्ला की किताब से शुरू होता है, उसकी जो जिसको आप कह सकते हैं कि कोडिफिकेशन, लेकिन उससे पहले का है वो ये हिब्बा का कानून है। अगर आपको कोई प्रॉपर्टी कोई गिफ्ट करता है तो जुबानी हिब्बा भी काबिल कबूल है, और उसकी 3 शराइत हैं। एक तो ये डोनर मौजूद हो, डोनी मौजूद हो, या दोनों मौजूद नहीं है, इसको चैलेंज ही करना पड़ेगा। इसने कब कहा है? मतलब ये वो तो दोनों मौजूद ही चैलेंज ही करना पड़ेगा ना कि उनके अब्बा के और इनके दादा के जो ताल्लुकात थे वो वैसे नहीं है जैसे खत में बयान किए गए, और 12 मिलियन दिरहम जो थे वो वैसे नहीं है। इसको साबित कैसे किया जाएगा? मैं मुकम्मल करूं जी, मैं मुकम्मल करूं। देखिए ये तो कहते ही नहीं ना कि जी मैंने पैसे दिए थे। अगर ये कहते मैंने पैसे दिए थे तो फिर ये बताते क्या उनका ट्रेल है। ये तो कहते हैं कि मेरी रिकलेक्शन में, मेरे जो हुस्ने ख्याल में ये बात आती है, उर्दू में मैं कह सकता हूं कि मेरे इनके शहजादा मुअज्जम के हुस्ने ख्याल के मुताबिक इनके वालिद साहब के उनके वालिद साहब के साथ बड़े ताल्लुकात थे, जिनके वालिद साहब को इनके वालिद साहब ने कुछ पैसे दिए थे। ये तो गवाही नहीं है किसी चीज, इन्होंने कहा है कि मेरे सामने दिए थे। जैसे लास्ट क्वेश्चन आपसे राब्ता किया गया है डॉन लीक्स के हवाले से भी, उसके नईम मुल्क साहब ने कहा कि बड़े जबरदस्त हमने इन्वेस्टिगेट करके प्रूफ्स निकाले हैं, आपसे शेयर हो गए? आप उस केस में कहा था आपसे राब्ता कर रहे हैं। एक केस में मैं पहले वकील हूं। वो केस है लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब के सामने, वो 15 तारीख को लगा हुआ था, और उसमें जो पिटिशनर हैं उनकी तरफ से मैं वकील हूं, वो एक साबिक डिप्टी अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान है। दूसरे के बारे में मुझे इत्तला है और कुछ चीजें मुझ तक पहुंची हैं, लेकिन मैं ये समझता हूं कि मैं अपनी पर्सनल ओपिनियन दे देता हूं। मैं अपनी पर्सनल ओपिनियन घर कभी नहीं रखता छुपा के, कि मलबा किसी रिपोर्टर पे डालना जायज बात नहीं है। प्राइम मिनिस्टर साहब का घर पाकिस्तान का महफूज तरीन पाकिस्तानियों के पैसों से घर है, वहां से अगर कोई चीज लीक करता है तो रिपोर्टर सोर्स बताए या ना बताए, जिनको बाकी हटाया गया कौम को यह बताना वजीर आजम साहब पसंद करेंगे कि आपने अपने एक देरीना साथी को जिसने बड़ी मार खाई हुई है क्यों हटाया? अगर कोई इल्जाम नहीं था, उसकी जो एक्सप्लेनेशन आई है वैसे वो कहते हैं कि इन्होंने स्टोरी रोकी नहीं। क्या इस केस में भी, क्योंकि मैं फिर कह रहा हूं नईम मुल्क साहब ने कहा, आपने नहीं कहा, नईम मुल्क साहब ने कहा कि उनके पास सबूत हैं, क्या इस केस में भी कहा जाएगा कि बर्डन ऑफ प्रूफ आपके ऊपर है कि आपके घर से स्टोरी नहीं निकली? नहीं, दिस केस इज वेरी सिंपल, और ये जब कोर्ट में जाएगा तो ये दोनों अलग अलग से हैं। बर्डन ऑफ प्रूफ का तो झगड़ा ही नहीं है। मैं कहता हूं बर्डन ऑफ प्रूफ जो आता है पिटिशनर के ऊपर, इमरान के ऊपर, जब वक्त आएगा तो वो डिस्चार्ज करेगा। क्या बर्डन ऑफ प्रूफ आता है ये अदालत तय करेगी। अभी सवालात हुए एक साइड से, उससे एक इंप्रेशन बना है। जब सवालात दूसरी साइड से होंगे तो उसके बाद मैं समझता हूं मुझे कहने की कुछ जरूरत नहीं। बहुत शुक्रिया बाबर रहमान साहब हमारे साथ मौजूद थे, इस हवाले से बता रहे क्या मामला है, क्या इस केस में अभी तक जान है। बतौर वकील वो बात कर रहे थे कि किस तरीके से केस आगे बढ़ सकता है, क्या तहरीक इंसाफ बाबर रहमान साहब को वकील बनाएगी और मामला इस तरीके से आगे बढ़ेगा। प्रोग्राम एक ब्रेक शामिल करते हैं तो हमारी खबरों पर बात करते हैं। पाकिस्तान और भारत के दरमियान वाघा बॉर्डर पर आप परचम उतारने की तकरीब देखते रहते हैं, और ऐसी ही एक तकरीब पहली दफा अब पाक अफगान बॉर्डर पर बाब दोस्ती पर आज हुई।
اور تقریب میں قبائلی عمائدین اور شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. اہم بات ہے یہ کہ اب اس بارڈر پر بھی یہ تقریب ہوئی. پرچم اتارتے وقت پاکستان زندہ باد کے فلک شغاف نعرے بھی لگائے گئے. تقریب کے موقع پر پاک افغان سرحد باب دوستی پر سیکیورٹی ہائی الرٹ رہی اور اس حوالے سے سیکٹر کمانڈر کا کہنا تھا کہ یہ تقریب ہر جمعے کو ہوا کرے گی اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ افغان عوام بھی اس میں شریک ہوں اور یہ تقریب واگا بارڈر کی طرح ہو. سرمنی ہے وہ ہر جمعے والے دن ہوا کرے گی، جس طرح کہ آپ نے دیکھا باقی بارڈر پہ بھی پاکستان اور انڈیا کے ساتھ جو واگا بارڈر وہاں پہ بھی ہے، ہم اسی لائن کے اوپر یہاں پہ بھی انشاءاللہ کرنا چاہ رہے ہیں. پرچم جو ہے وہ ڈیلی ہوگا، لیکن جو سرمنی ہوگی وہ ہم جمعے کے ٹائم پہ کریں گے، جمعے والے دن کریں گے انشاءاللہ. اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جو افغانستان کی لوکل گورنمنٹ جو ہے ان کے ساتھ مل کے دونوں ملکوں کی طرف سے اگر ہو تو یہ ایک ہم اسی طریقے سے واگا کی طرح ہی اس کو انشاءاللہ کریں گے، جو کہ انشاءاللہ لوگوں کے لیے بھی ایک اچھی ایک انٹرٹینمنٹ بھی ہوگی اور ایک اچھی ایکٹیویٹی بھی ایک ہوگی. اہم بات ہے اور یہ تقریب بھی اہم ہے کیونکہ پاک افغان سرحد جسے ڈیورینڈ لائن کہا جاتا ہے وہ متنازع رہی ہے افغانستان کی طرف سے. اس سال اگست میں بھی بھارت نواز مظاہرین کے باب دوستی گیٹ پر احتجاج کے بعد اسے 14 دن تک بند بھی رکھا گیا اور افغان حکام کی معافی کے بعد اسے کھولا گیا. پاکستان یہ بات بار بار اٹھاتا رہا ہے کہ یہی وہ سرحد ہے جس کو پار کر کے دہشت گرد افغانستان سے پاکستان میں داخل ہوتے ہیں اور یہاں دہشت گردی کرتے ہیں. 1400 میل پر مشتمل ڈیورینڈ لائن پاکستان اور افغانستان کے درمیان سرحد ہے. اس حوالے سے معاہدہ 1893 میں برٹش انڈیا کے نمائندے سر ڈیورینڈ اور افغانستان کے امیر عبد الرحمان خان کے درمیان ہوا. افغانستان اسے سرکاری سطح پر بارڈر نہیں مانتا، اسی لیے جب بھی اس کو باقاعدہ طور پر باڑ لگانے کی بات ہو، اسے گارڈ کرنے کی بات ہو، اس طرف سے اختلافات ہوتے ہیں. اور اس سال اگست میں بھی پاکستان نے تورخم بارڈر پر جب باب پاکستان گیٹ کی تعمیر مکمل کی تو افغانستان کی جانب سے اس کی بھی مخالفت کی گئی. لیکن پاکستان اور امریکہ کا موقف رہا ہے کہ ڈیورینڈ لائن پاکستان اور افغانستان کے درمیان مستقل بارڈر ہے. پاکستان کا ہمیشہ موقف رہا ہے کہ یہ ایک مستقل بارڈر ہے. افغانستان کی طرف سے اختلاف آتا رہا، مگر اب پاکستان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ جس طرح واگا بارڈر پر سیریمنی ہوتی ہے اسی طریقے سے یہاں بھی کی جائے گی، ہوئی بھی ہے اور اب ہر جمعے کو ہوا کرے گی. تو یہ بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہے کہ پاکستان اور افغانستان سرحد کو مکمل طور پر اب اس پر باڑ لگا دی جائے اور اس کو ریکگنائز کیا جائے اور جو دہشت گرد ہیں جو یہاں سے وہاں سے یہاں ان کی ترسیل، ان کی آمد و رفت کو روکا جائے. پروگرام میں ایک بریک، اس کے بعد ایک اور اہم خبر ہے. حکومت اپنی لگتا ہے سستی دکھا رہی ہے، ضد پر قائم ہے، مگر بہت کلیئر عدالت کے بارڈر آ رہے ہیں. اس پہ بات کے بعد انیس سو 98 کے بعد سے ملک میں مردم شماری نہیں ہوئی. 2008 میں ہونی تھی، نہیں ہوئی. ملک ایسے ہی چل رہا ہے، بجٹ ایسے ہی بن رہے ہیں، ٹیکس ریونیو کے ٹارگٹ ایسے ہی رکھے جا رہے ہیں، الیکشن ایسے ہی ہو رہے ہیں اور کیا 2018 میں بھی ایسے ہی ہوں گے. 8 سال بیت گئے، مردم شماری نہیں ہوئی. عدالتی دباؤ کے باوجود بھی حکومت مردم شماری سے ہچکچا رہی ہے. حکومت چلانے کے لیے، منصوبہ بندی کے لیے، بجٹ بنانے کے لیے ضروری ہے کہ ملک کی آبادی کتنی ہے، مگر اب تک حکومت مردم شماری کی حتمی تاریخ دینے کو تیار نہیں اور سپریم کورٹ نے آج حکومت کی طرف سے دی گئی مارچ یا اپریل کی مشروط تاریخ مسترد کر دی کیونکہ حکومت بار بار اسی طریقے سے تاریخیں دیتی رہی ہے. آج عدالت کی طرف سے چیف جسٹس نے کہا عدالت میں کہ پورا ملک قیاس کے اوپر چل رہا ہے، اگر ہم انصاف نہیں دے سکتے تو اس ادارے کی بھی کیا ضرورت ہے. ہر سیاسی جماعت کو جمود سوٹ کرتا ہے. سیاسی جماعتوں کا خیال ہے کہ اگر مردم شماری کروائی تو اسمبلیوں کی سیٹوں کو بڑھانا پڑے گا. ایمرجنسی کی صورت میں فوج طلب کر لی جاتی ہے، سارے کام فوج نے کرنے ہیں تو اداروں کی کیا ضرورت ہے. حکومت کہہ دے کہ اگر سپریم کورٹ کے فیصلوں پر عمل نہیں کرنا تو سپریم کورٹ کو بند کر دیں. حکومت کہہ دے کہ سپریم کورٹ کی ضرورت نہیں ہے. مردم شماری کا نہ ہونا موجودہ اور پچھلی حکومتوں کی ناکامی ہے. عدالت نے یہ آبزرویشن دی ہے. اب اس کیس کی سماعت دسمبر کے پہلے ہفتے میں ہوگی. مردم شماری ملک کے سیاسی نقشے کو بدل دے گی، سیٹیں بڑھیں گی. سب سے بڑی تبدیلی کراچی میں آنے کا امکان ہے. مردم شماری اگر 2017 میں ہو بھی جائے تو بھی 2018 کے انتخابات پرانی مردم شماری پر ہی ہوں گے، مگر مردم شماری وقت کی ضرورت ہے جسے ضرور ہونا چاہیے. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. آپ سے پیر کے دن ملاقات ہوگی. اللہ